बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिल अंबिया वल मुरसलीन व अला आलिहि व अस्हाबिहि अजमाइन अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। जी मुअज़्ज़ज़ नाज़रीन व सामिईन, आज का हमारा दर्स पहले स्टेप के हवाले से, आदात आलिया के हवाले से, अखलाक करीमाना के हवाले से है, रहमत और शफ़क़त। अल्लाह ताला ने मुसलमानों के बारे में इरशाद फरमाया, मुहम्मदुर रसूलुल्लाह वल्लज़ीना मअहू अशिद्दाउ अलल कुफ़्फ़ार रुहमाउ बैनहुम। नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ जो हैं वो काफ़िरों के मुकाबले में सख्त हैं और आपस में नरम दिल हैं, रहम दिल हैं। नरम दिल यानी एक दूसरे के साथ मोहब्बत से पेश आते हैं। किस तरह? जैसे एक बाप अपने बेटे के साथ करता है। उनकी ये ईमानी मोहब्बत इस हद तक पहुंच चुकी थी कि सहाबा किराम अलैहिम रिदवान जब एक दूसरे के साथ मिलते थे तो बेइख्तियार, एक होता है ना रस्म और रिवाज के मुताबिक, अस्सलाम वालेकुम वालेकुम सलाम, इस तरह, बस इस तरह नहीं, बेइख्तियार मोहब्बत से मुआनका करते और मोहब्बत से वो एक दूसरे के साथ मुसाफ़ा करते थे। नफ़रत नहीं करते थे, सख्ती से पेश नहीं आते थे, बड़ी मोहब्बत के साथ आपस में सलूक करते थे। नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इस चीज़ को इस अंदाज़ में भी बयान फरमाया कि मुसलमानों की मिसाल जिस्म वाहिद की तरह है। जिस्म के एक हिस्से को तकलीफ़ हो तो सारा जिस्म बेचैन रहता है। यूँ मुसलमानों की कैफ़ियत है। तो आपस में मोहब्बत का ये अंदाज़ है और आपस में गहरे ताल्लुक़ का ये अंदाज़ है। यतीमों, मिस्कीनों और गरीबों पर रहम दिली ये भी इसमें शामिल है कि अल्लाह ताला जल्ल जलालहू ने इनको ये सआदत भी अता फ़रमाई हुई है। एक नेक अमल, जिस तरह कुरान मजीद में इरशाद फरमाया गया, फ़क्कु रक़बा और इत्आमुन फ़ी यौमिन ज़ी मस्ग़बा यतीमन ज़ा मतरबा, यानी फ़क्कु रक़बा गर्दन छुड़ाना, ग़ुलाम को आज़ाद कर देना, ये गर्दन छुड़ाना है। ना हक कैदी हो, उसको कानून के मुताबिक, कर्ज़दार आदमी है तो उसको कर्ज़ से बेनियाज कर देना, उसका कर्ज़ अदा कर देना, कर्ज़ से रिहाई दिलवाना। इस तरह नेक काम करके ख़ुद को जहन्नम जाने से बचाना, दूसरों को बचाना, ये सारा फ़क्कु रक़बातिन में शामिल है कि मुसलमानों के अंदर ये वसफ़ पाया जाता है। दूसरा कि वो इत्आमुन फ़ी यौमिन ज़ी मस्ग़बा, यानी जिस वक़्त तंगदस्ती होती है, भूख के दिन होते हैं, तो उस वक़्त वो रिश्तेदार हो, यतीम हो, उनको, मिस्कीन हो, खाना खिलाते हैं। जिनके पास ओढ़ने बिछाने के लिए कुछ नहीं होता उनको वो अता करते हैं। आजकल जो सूरत हाल है हमारे यहाँ, सैलाबी सूरत हाल, तो जिन इलाकों में सैलाब है वहाँ पे इन सब चीज़ों की ज़रूरत है, अनाज वगैरह की, जानवरों के लिए अनाज की, इसी तरह चारे की, जानवरों के लिए, इसी तरह दीगर ज़रूरियात ज़िंदगी की। तो मुसलमानों का आपस में क्या होता है कि वो ये काम करते हैं और दूसरे मुसलमानों की खिदमत करते हैं। इसमें अजर अज़ीम है। काहत के दिनों में माल निकालना या तंगी के दिनों में किसी की खिदमत करना, इसमें बहुत दिक्कत होती है। ऐसी दिक्कत में जो बंदा खिदमत करता है, फिर एज़ाज़ भी अल्लाह जल्ला व अला उसके मुताबिक अता फ़रमाता है। तमाम मुसलमान रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जिस्म वाहिद की तरह इरशाद फरमाया। फिर एक और बात, नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, अर्राहिमून यरहमुहुमुर रहमान इरहमू अहलल अर्द यरहमुकुम मन फिस समा। रहम करने वालों पर अल्लाह पाक रहम फरमाएगा। तुम ज़मीन वालों पे रहम करो, आसमान वाला तुम पे रहम फरमाएगा। अब कौन नहीं चाहता कि अल्लाह ताला मुझ पे रहम फरमाए, मेरे साथ मेहरबानी वाला मामला पेश कर फरमाए। मैं अगरचे गुनहगार हूँ, ख़ार हूँ, बदकार हूँ, पस्तियों में हूँ, लेकिन अल्लाह का फ़ज़ल मैं चाहता हूँ अल्लाह की तरफ से। फिर भी मैं तकाज़ा है मेरा कि अल्लाह पाक की तरफ से मेहरबानी ही हो जाए मुझ मिस्कीन पर। तो उसका एक तरीका ये है कि लोगों के साथ बंदा मेहरबानी से पेश आना शुरू कर दे, लोगों के साथ नरमी के साथ पेश आना शुरू कर दे, लोगों के साथ शफ़क़त का पहलू अपनाए,
اور بچوں کے ساتھ، چھوٹوں کے ساتھ، جس طرح کہ آپ نے فرمایا لیس منا من لم یرحم صغیرنا ویعرف شرف کبیرنا، وہ ہم میں سے نہیں ہے جو ہمارے چھوٹوں پہ شفقت نہیں کرتا اور بڑوں کے شرف کو نہیں پہچانتا، بڑوں کا احترام نہیں کرتا۔ اب جس وقت بندہ کسی کا رویہ کیا ہے اسے قطع نظر، جس وقت بندہ دیکھ رہا ہو کہ میرے پیش نظر کیا ہے، اللہ جل جلالہ کے بارگاہ میں سرخروئی ہے، رسول اللہ کے ساتھ تعلق ہے۔ اب رسول اللہ اپنے تعلق، وہ رحمت برے تعلق کے ختم ہونے کے بارے میں بتا رہے ہیں کہ اگر چھوٹوں پہ شفقت نہیں ہوگی اور بڑوں کے ساتھ ادب و احترام والا سلسلہ نہیں ہوگا، لیس منا، اس کا ہمارے ساتھ تعلق نہیں ہے۔ یعنی نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے ساتھ اگر بندہ محبت برا غلامی والا تعلق رکھنا چاہتا ہے تو پھر یہ عادت اپنے اندر لانی پڑے گی۔ اور میں 12 مرتبہ کہہ چکا ہوں کہ یہ عادات کے لیے پریکٹس کرنی پڑتی ہے، بہت زیادہ اپنی طبیعت کے خلاف چلنا پڑتا ہے، آہستہ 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 پھر وہ عادت رچ بس جاتی ہے۔ تو ان عادات میں یہ ہے کہ بندہ چھوٹوں کے ساتھ شفقت سے پیش آئے اور بڑوں کے احترام کو پیش نظر رکھے۔ بزرگ اس کو یوں بھی کہتے ہیں کہ کسی چھوٹے کو اگر دیکھے تو بندہ یہ گمان کرے کہ اس کی عمر کم ہے تو اس کے گناہ بھی کم ہیں، جب اس کے گناہ مجھ سے کم ہیں تو مجھے اس کا احترام کرنا چاہیے، اور جب کسی بڑے کو دیکھے تو بندہ یہ گمان کرے کہ اس کی عمر زیادہ ہے تو اس نے نیکیاں زیادہ کی ہیں اور نیکیاں اس کی مجھ سے زیادہ ہونے کی وجہ سے مجھے چاہیے کہ احترام کروں۔ رحم کا مطلب کیا ہے، کہتے کسے ہیں؟ الرحمت رقۃ تقتضی الاحسان الی المرحوم، اور رحمت ایک رقت ہے، نرمی ہے، جس کی جو تقاضا کرتی ہے کہ جس کے پر رحم کرنا ہے اس کے ساتھ اچھا انداز اختیار کیا جائے، اس کے ساتھ احسان کیا جائے۔ یعنی دو چیزیں ہیں، پہلا کیا ہے دل کی رقت اور نرمی، اور دوسرا یہ ہے کہ دل کی رقت اور نرمی کے ساتھ پھر احسان کرنا۔ اب کسی نے غریب کو بھوک سے بےتاب دیکھا، دل میں ترس آیا، روح کانپ گئی، لیکن اس نے اس کو کھانا نہیں کھلایا، رقت ہے لیکن آگے احسان نہیں کیا، اس کی جو ضرورت ہے اس کو پورا نہیں کیا، تو اس بندے کو ہم رحم کرنے والا نہیں کہہ سکتے، مہربانی کرنے والا نہیں کہہ سکتے، بلکہ احسان بھی کرنا ہوگا۔ اس طرح خالی احسان کر دیا کسی سے لیکن دل میں کوئی نرمی، دل میں کوئی جذبات نہیں ہے تو اس کو بھی ہم رحم نہیں کہہ سکتے۔ مثال کے طور پر ایک ہے جذباتی نرمی، کہ کسی غریب کو دیکھا ترس آ گیا تو ہم اس کو رحم نہیں کہہ سکتے۔ اسی طرح ایک آدمی ہے، اس کی ڈیوٹی ہے، مثلا سیلاب جس طرح آیا ہوا ہے، آفس کی طرف سے ڈیوٹی ہے کہ اس نے خدمت کرنی ہے، یہ بھائی تقسیم کر دو، اب اس نے تقسیم کر دیا لیکن دل میں کوئی وہ رقت والا جذبہ نہیں ہے، بس ڈیوٹی اپنا فرض پورا کیا، تو اس کو بھی ہم رحم نہیں کہہ سکتے۔ اسی طرح وقتی طور پر تھوڑی دل میں کسی حادثے کے بارے میں سنا، ایک کیفیت پیدا ہوئی، جس طرح فلسطین کے بارے میں سنتے ہیں ایک کیفیت پیدا ہوتی ہے، یا عورتیں عموماً مرگ وغیرہ پہ جاتی ہیں تو ایک دفعہ تو جل تھل مچا دیتی ہیں اور تھوڑی دیر بعد وہی گپیں لگا رہی ہوتی ہیں، گپ شپ لگا رہی ہوتی ہیں، اور مسکراہٹیں اور قہقے وغیرہ بھی لگ رہے ہوتے ہیں، اس کو وقتی جذبات کہا جا سکتا ہے۔ رحمت کسے ہے کہ دل میں نرمی اور شفقت بھی ہو اور اس کے رزلٹ کے طور پر احسان ظاہر ہو اور ایکشن ہو باقاعدہ، اس کی وجہ سے وہ بندہ مہربانی کرے بھی عملاً۔ رحم دلی کے فائدے کیا ہیں؟ یہ ایمان کے کامل ہونے کی نشانیوں میں سے ایک نشانی ہے کہ بندے کو رحم دلی ملی ہوئی ہو۔ پھر رحمت اور شفقت کی وجہ سے کیا ہوتا ہے، بندہ اللہ کی رحمت کا مستحق بن جاتا ہے، یعنی دوسروں پہ رحم کرتا جا رہا ہے اور اللہ تعالیٰ اپنی رحمت کی چادر اس کو عطا فرماتا جا رہا ہے اپنی طرف سے مہربانی، اور دنیا اور آخرت میں اللہ پاک فضل فرمائے گا۔ اللہ پاک کی محبت بھی نصیب ہوتی ہے، لوگوں میں عزت بھی نصیب ہوتی ہے۔ جنت میں ایک مقام ہے، مقام رحمت، یہاں صرف رحم کرنے والے داخل ہوں گے تو وہاں پر داخلہ ہوگا، رحمت و شفقت کے سبب بلندی درجات تک پہنچے گا۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم با اعتبار رحمت کے آپ کو رب نے جو عظمتیں عطا فرمائی ہیں، وَمَا أَرْسَلْنَاكَ إِلَّا رَحْمَةً لِلْعَالَمِينَ، سارے جہانوں کے لیے اللہ نے نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو رحمت بنا کر بھیجا ہے، سارے جہانوں کے لیے، تاکہ کافروں پہ دنیاوی عذاب نہ ہونا، شکلیں نہ بگڑنا، زمین میں نہ دھنسایا جانا، اور جڑ سے اکھاڑ دینے کے پھینک دینے والے عذاب، یہ سارے ختم ہو گئے۔ یہ کس کی وجہ سے؟ امام الانبیاء صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی
बरकत से। इसी तरह आला हज़रत फाज़िल बरेलवी रहमतुल्लाहि ताला अलैह इरशाद फरमाते हैं, आलम किसको कहते हैं? मा सिवल्लाह को, अल्लाह के अलावा जो कुछ है वो आलम है। उसमें अंबिया भी दाखिल हैं, उसमें फ़रिश्ते भी दाखिल हैं। तो यकीनी तौर पर अल्लाह जल्ला जलालुहु ने जिनको आलमीन की रहमत बनाया है, इनकी रहमत की बरकतें वो अल्लाह ताला के फ़ज़ल से नबियों को भी मिली हैं, फ़रिश्तों को भी मिली हैं, औलियाए कामिलीन को भी मिली हैं। उलमाए आमिलीन ने इस चीज़ की तसरीह फरमाई है कि अज़ल से अबद तक अर्ज़ो समा में, उला व आखिरत में, दुनिया और दीन में, रूह व जिस्म में, छोटी या बड़ी, बहुत या थोड़ी, जो नेमत व दौलत किसी को मिली है, मिलती है, आइंदा मिलेगी, वो सारी की सारी नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बारगाह से बटी है, बटती है और हमेशा बढ़ती रहेगी। इन्नमा अना कासिम वल्लाहु युअती। और आपका कैफियत क्या है नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की कि तुम्हारे पास ऐसे शानों वाले रसूल तशरीफ़ लाए हैं, अज़ीज़ुन अलैहि मा अनित्तुम हरीसुन अलैकुम बिल मुमिनीन, जिन पर तुम्हारा मुशक्क़त में पड़ना बहुत गिरां गुज़रता है, वो तुम्हारी भलाई के निहायत चाहने वाले हैं, मुसलमानों पर बहुत मेहरबान और रहम फरमाने वाले हैं। यकीन कीजिए वो लाखों माएँ इतनी मेहरबान नहीं हैं जितने मेरे मुस्तफ़ा करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उम्मत पर मेहरबान है। मैं मुशक्क़त में पढ़ता हूँ, आप मुशक्क़त में पढ़ते हैं, तकलीफ़ में पढ़ते हैं, तो नबी पाक सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम को ये चीज़ बहुत गिरां गुज़रती है और मोमिनों पे बहुत आप रहम फरमाने वाले हैं। नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अल्लाह ने आलमीन के लिए रहमत बनाया, तो मतलब ये हुआ कि आप सारे जहानों में अल्लाह के अलावा जो कुछ है सबसे अफजल है। और तमाम बुज़ुर्गान दीन ने ये लिखा है कि खा तमाम जान, खा आलम अरवाह हो, आलम अजसाम हो, ज़विल उक़ूल हो, गैर ज़विल उक़ूल हो, सब के लिए मुतलक, ताम, कामिल, आम, शामिल और जामे रहमत बनाकर, ताज रहमत अता फरमाकर अल्लाह ने रसूल दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को भेजा है। तो रहमत आम वही हो सकता है जो तमाम से अफजल हो। इसी तरह नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इताअत और जो पैरवी करेगा उसको इस रहमत में हिस्सा इस अंदाज़ में मिलेगा कि दुनिया में भी कामयाबी मिलेगी, आखिरत में भी अल्लाह पाक कामयाबी अता फरमाएगा। काफिरों के लिए भी दुनिया में इस रहमत से हिस्सा मिला हुआ है कि अज़ाब से बचे हुए हैं, लेकिन आखिरत में सिर्फ़ मोमिनों को इस की बरकत मुयस्सर आ सकेगी। अल्लाह ताला जल्ल जलालहू ने नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को जो रहमत का अंदाज़ अता फ़रमाया है उसका इजहार किस किस अंदाज़ में होता है कि नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हज़रत सैयदना इमाम हसन मुज्तबा। अच्छा, एक और बात कि इसका बाकायदा मस्जिद अक्सा शरीफ में आपने इमामत करवाई, आपके पीछे अंबिया इकराम अला नबीना अलैहिस्सलातु वस्सलाम जलवा फरमाए, और फिर वहाँ पे जब ख़िताबात हुए तो मुख्तलिफ़ ख़िताब किए। किसी ने अपनी हम कलामी होने की जो सआदत मिली है उसको ज़िक्र करते हुए अल्लाह ताला की हम्दो सना बयान की, हज़रत सैयदना मूसा अलैहिस्सलाम। किसी ने कहा अल्हम्दुलिल्लाहिल्लज़ी जअला अलैया अन्नार बरदन व सलामा, तमाम तारीफ़ उस ज़ात के लिए जिसने मुझ पर आग को ठंडा किया और सलामती वाला बनाया। किसी ने कहा कि तमाम तारीफ़ उस ज़ात के लिए हैं जिसकी दी हुई ताकत से मैं फूंक मारता था तो वो बीमार मुर्दे भी ज़िंदा हो जाया करते थे, बीमार शिफा पाते थे, वग़ैरह वग़ैरह मुख्तलिफ़ चीज़ों को अंबिया किराम अला नबीना अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने ज़िक्र किया। और सब के ख़िताबात एक तरफ और महबूब करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ुबान मुबारक से निकलने वाला पहला जुमला एक तरफ कि आपने कहा अल्हम्दुलिल्लाहिल्लज़ी अरसलनी रहमतल लिल आलमीन, तमाम तारीफ़ उस ज़ात के लिए हैं जिसने मुझे सारे जहानों के लिए रहमत बनाकर भेजा। अब उस रहमत का इसी वजह से जब आपने ये जुमले बोले और फिर और चीज़ें उम्मत का ज़िक्र किया, वो टॉपिक ये नहीं है। जब आपने ये रहमत लिल आलमीन का लफ्ज़ बोला, इसका मतलब ये था कि इब्राहीम अलैहिस्सलाम आप पे आग सलामती और ठंडी हो रही थी, लेकिन वो भी जहानों में से एक जहान था
उस जहान के लिए भी रब ने रहमत मेरे मुस्तफ़ा करीम को बनाया हुआ था। तो आग आप पे ठंडी हो रही थी, रहमत वहाँ पे मुस्तफ़ा करीम की काम कर रही थी। फूंक और दस्ते मुबारक ईसा अलैहिस्सलाम आपका लगता था, लेकिन जो मुर्दा ज़िंदे होने वाली रहमत थी वहाँ भी रहमत मुस्तफ़ा काम कर रही थी। इसी तरह दीगर मामलात पर तो हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने उस वक़्त ये कहा बिहाज़ा फ़द्दलकुम, यही वजह है कि अल्लाह ताला जल्ल जलालहू ने सब पर मोहम्मद करीम को फजीलत अता फरमा दी है कि जहानों के लिए रहमत इनको बनाया है। नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का तरीक़ा मुबारक क्या था? अपना बच्चा क्या और पराया बच्चा क्या। हज़रत सैयदना इमाम हसन मुज्तबा हज़रत उसामा कहते हैं कि मैं खेल रहा था गली में, हज़रत ज़ैद के ये बेटे थे, तो नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मुझे भी उठाते, गोद में बिठा लेते, इमाम हसन मुज्तबा रज़ियल्लाहु तआला अन्हु को भी उठाते, गोद में बिठा लेते, और उसके बाद आप अपने साथ लगाकर हमको अल्लाह की बारगाह में ये दुआ करते, अल्लाहुम्मा अरहमहुमा फ़इन्नी अरहमुहुमा, या अल्लाह मैं इन दोनों पर मेहरबान हूँ, तू भी अपनी मेहरबानी इनको अता फरमा दे, तू भी इन पर मेहरबानी फरमा दे। फिर आपने इरशाद फरमाया मन ला यरहमु ला युरहमु, जो रहम नहीं करता उस पर रहम नहीं किया जाता। आपने हज़रत इमाम हसन मुज्तबा रज़ियल्लाहु तआला अन्हु का मुँह चूमा, तो एक सहाबी हज़रत ने उन्होंने कहा मेरे 10 बेटे हैं, मैंने तो कभी नहीं चूमा। तो नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया जो रहम नहीं करता उस पर रहम नहीं किया जाता। यानी ये मोहब्बत, रहमत, शफ़क़त ये अल्लाह ताला जल्ल जलालहू की अता है, और ये हो तो फिर ख़ुद को भी मिलती रहती है। इस तरह रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से बढ़कर अपनी औलाद पर शफ़क़त करने वाला सहाबी कहते हैं हमने, हज़रत अनस कहते हैं हमने किसी को नहीं देखा। हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम की विलादत हुई, रज़ात के लिए उनको जहाँ पर मदीना शरीफ की जिस बस्ती में ठहराया गया था वो लोहार थे, और धुआं वगैरह वहाँ पर फैला रहता था, भट्टी वगैरह चलती थी। उसके बावजूद नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तशरीफ़ लेके जाते, हज़रत इब्राहीम को गोद में उठाते, उनका मुंह चूमते और मेहरबानी और शफ़क़त का इजहार फरमाते। आप नमाज पढ़ा रहे होते और अंदाज़ा लगाइए नमाज कौन? मुस्तफ़ा करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नमाज पढ़ा रहे होते। अब उनकी नमाज, उसमें तजल्लियात क़ुर्ब इलाही, वो क्या क्या कैफियत और कहाँ किस किस अंदाज में उनके वो अंदाज़े मुबारक होंगे नमाज के दौरान। लेकिन जिस वक़्त वो किसी बच्चे के रोने की आवाज़ सुनते, नमाज को मुख्तसर फरमा देते। क्यों मुख्तसर कर देते? उसकी वालिदा के बेचैनी को ये पेश नज़र रखते हुए कि बच्चा रो रहा है, उसकी अम्मी परेशान होगी, तो इस चीज़ से वो बच जाए, नमाज को आप मुख्तसर फरमा देते थे। अंदाज़ा लगाए ना, कोई बंदा किसी बड़े के पास बैठा हो या कुछ बड़े के साथ हम कलाम हो या मुखातब हो या उसके पास मौजूद हो और ऐसी सूरत हाल हो तो हमारी कैफियत क्या होती है। लेकिन ये इमामुल अंबिया सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की रहमत और शफ़क़त है। जब अल्लाह की बारगाह में मेराज शरीफ को हाज़िर होते हैं उस वक़्त भी अपनी उम्मत को नहीं बोलते। जब फरमाया जाता है अस्सलामु अलैका अय्युहन नबिय्यु व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू, इनाम अता फरमाया जाता है तो आप कहते हैं अस्सलामु अलैना व अला इबादिल्लाहि सालिहीन। सिर्फ मुझ पे सलामती नहीं, अस्सलाम नेक बंदों पे सलामती हो, और फिर अलैना हम पर में किसको साथ शामिल करते हैं? गुनाहगारों को अपने साथ शामिल करके वो इनाम अल्लाह पाक की बारगाह से लेते हुए वो साथ के ज़िक्र कर देते हैं। नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बच्चों के पास जब गुज़रते बच्चों को सलाम करते और दस्ते शफ़क़त फेरते और उनके लिए आप दुआ फरमाया करते थे। बर्तनों में अपना सुबह की नमाज से फ़ारग होते, हज़रत अनस कहते हैं तो मदीना मुनव्वरा के खुद्दाम पानी से भरे बर्तन आपकी खिदमत में लेकर आ जाते, आप उनमें हाथ डबोते। बाज़ औक़ात सख्त सर्दी होती थी लेकिन उसके बावजूद शफ़क़त और रहमत के पेश नज़र नबी पाक सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम उनमें हाथ डुबोकर उनको बरकतें अता फरमाते थे। कमज़ोर लोगों पर शफ़क़त करना, नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया इब्गूनी फ़ी दुआफ़ाइकुम, मुझे अपने कमज़ोर लोगों में तलाश करो। फ़इन्नमा तुरज़क़ूना बिदुआफ़ाइकुम,
तुनसरूना बिदुआफाइकुम, तुमको रिज़्क दिया जाता है तो तुम्हारे कमज़ोरों की वजह से अता फरमाया जाता है, तुम्हारी मदद की जाती है तो तुम्हारे कमज़ोरों की वजह से तुम्हारी मदद की जाती है। यानी जो बंदा अल्लाह पाक के महबूब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के कुर्ब का मुतलाशी है, वो कमज़ोर लोगों के करीब हो जाए, उनके साथ उसने सलूक करे, तो उससे क्या होगा, अल्लाह पाक उसको मुस्तफ़ा करीम का कुर्ब अता फरमा देगा। ये कमज़ोर लोग जो होते हैं ये बड़े बाइस बरकत हैं। देखें ना, आप किसी की खिदमत में हाज़िर होना हो, किसी का कुर्ब हासिल करना कितना मुश्किल है। ये जिनकी कोई दुनियावी एतबार से हैसियत होती है, उनको मिलना मिलाना मुलाकात करनी हो तो आप अंदाज़ा लगाएं ना कितने पापड़ बेलने पड़ते हैं। तो ये दोनों जहानों के महबूब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हैं, फरमाते हैं कमज़ोरों के करीब हो जाओगे तो मेरे करीब हो जाओगे, यानी उनकी वजह से वो कुर्ब की सादतें अता फरमाएगा। एक सहाबी ने अर्ज़ की, या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कितनी दफ़ा माफ़ करूँ, ये नरमी का जो आप कहते हैं नरम नरम नरम, तो कितनी दफ़ा अपने खादम को माफ़ करूँ। मकसद क्या था कि कसरत बता दें कि किस कदर होना चाहिए। तो आपने इरशाद फरमाया हर रोज़ 70 बार अपने खादिम को माफ़ करो, यानी खादिम से अगर गलती हो जाती है तो 70 बार तुम दरगुज़र से काम लो। अब अंदाज़ा लगाएं, अगर खादिम को 70 बार दिन में उससे गलती कोताही हो जाती है, दरगुज़र करना है, तो जो घर में ज़ौजा मोहतरमा है जिन पे हर वक्त BP वो बंदे का रहे, ब्लड प्रेशर हर वक्त हाई रहे और बस हर वक्त उनको अपनी वो बदमिजाजी का निशाना बनाया जाए, उस क्या अंदाज़ फिर ज़ौजा के साथ इख्तियार करना चाहिए। नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि तुम में से बेहतर वो है जो अपने घर वालों के साथ बेहतर है। जितना उसने सलूक घर वालों के साथ अच्छा करता है उतना वो बंदा बेहतर है। नबी पाक सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की शफ़क़त का अंदाज़ क्या था कि उहद के मैदान में चेहरा मुबारक भी ज़ख्मी हुआ, आपके दंदाने मुबारक जो है उसमें भी शहीद हुआ। नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फिर भी वहाँ पे बद दुआ नहीं फरमाया, ताकि हज़रत जिब्रील अलैहिस्सलाम कई मौक़े ऐसे आए कि ये पहाड़ों के फरिश्ते हैं, अगर आप हुक्म दें तो ये रोंद के रख दें, ये पहाड़ ऊपर गिरा के तहस नहस करके रख दें लोगों को। लेकिन नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ऐसे मौक़ों पर भी दुआ फरमाया करते थे। और लोग तो रह गए लोग, ये इमामुल अंबिया सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हैं, इतने रहीम हैं कि जानवरों को भी पता है कि हम इनकी खिदमत में हाज़िर हो जाएंगे तो ये हमारी मुश्किल कुशाई फरमा देंगे। नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जलवा फरमाए। हज़रत अब्दुल्ला बिन जाफ़र रज़ियल्लाहु ताला अन्हु इरशाद फरमाते हैं कि नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब एक अंसारी के बाग में दाखिल हुए तो एक ऊँट था, उसने नबी पाक को देखा तो वो रो पड़ा, बाकायदा उसकी आंखों से आंसू जारी हो गए। और रसूल दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शफ़क़त और रहमत का अंदाज़ ये था, आपने अपना दस्ते मुबारक शफ़क़त से फेरा तो वो खामोश हो गया, जो उसके रोने की कैफियत थी वो ख़त्म हो गई। अब ऊँट को भी इतना इल्म है, वो किसी और सहाबी के पास नहीं गया, उसको भी पता है कि सारी कायनात के महबूब एक ही हैं जिनको मोहम्मद मुस्तफ़ा कहा जाता है, और इनकी खिदमत में अगर मैं अर्ज़ करूँगा तो मेरी मुश्किल हल हो जाएगी। ऊँट जब खिदमत में हाजिर होता है और ये वो बाकी सहाबा सिर्फ उसके वो आवाज़ सुन रहे हैं कि एक आवाज़ सी पैदा हो रही है, बिलबिलाना ऊँट का, ये उनको इतना है। कर ले कोर्सेज कोई बंदा, बड़े कोर्सेज कर ले, लैंग्वेज कोर्सेज, लेकिन ऊँट की बोली को समझ जाना, उसकी मुश्किल कुशाई करना, ये कोर्सेज से नहीं आता, ये मेरे मुस्तफ़ा करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को ही रब्बे कायनात ने अज़मत अता फरमाई हुई है। आपने उसको मालिक को बुलाया और उसको बुला के कहा कि ये ऊँट मेरी बारगाह में शिकायत कर रहा है कि तुम इससे काम ज़्यादा लेते हो और चारा इसको कम डालते हो, तो यूँ भूखा रख के बहुत ज़्यादा काम लेते हो। तो यूँ नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ऊँट की वो शिकायत सुनी और रहमत अता फरमाई, उसके रोने पर उसको दिलासा, यानी इंसान तो रह गए इंसान। आका करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मनसब नबुव्वत पे जलवा फरमा, आपको रिक्कत कल्बी, जो शफ़क़त और जो रहमत अता फरमाई गई थी, उसका इज़हार इस अंदाज़ में भी होता रहता था। इस तरह आपने कस्साब को इरशाद फरमाया, अंता या जज़्ज़ार फसुक़हा इलल मौत सौकन रफ़ीकन। आपने कसाब जो है वो बकरी
کو लेकर गया। बकरी ने आकर बकरी को पकड़ रहा था, वो छूट कर भाग गई। भागते भागते नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में हाजिर हो गई। जब वो लेकर जाने लगा तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने बकरी को कहा, इस्बिरी li अम्रिल्लाह, अल्लाह के हुक्म पर सब्र कर। और कस्साब को कहा कि तुम भी इसको नरमी से लेकर जाओ। बकरी ने जब वो तलकीन सुनी सब्र की तो वो आराम से फिर उसके साथ चली गई और नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उसको भी नरमी का हुक्म दिया। भेड़ के अब एक सहाबी हज़रत अब्दुल्ला बिन उमर रदी अल्लाह ताला अन्हु फरमाते हैं, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने देखा कि एक शख्स जो है वो भेड़ का दूध दो रहा है। तो नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, ए फलां, जब तुम दूध निकालो तो उसके बच्चे के लिए भी दूध छोड़ दो। यानी ये जो आपके अंदर शफ़क़त और रहमत की, उसके पेश नज़र आपने इरशाद फरमाया। फौत शुदा शुदगान पर शफ़क़त, आपने देखा कब्रस्तान के पास, कब्रों के पास से गुज़रे तो आपकी जो शफ़क़त और रहमत थी उसका तकाज़ा, उसका इजहार यूँ हुआ कि आपने इरशाद फरमाया इन कब्र वालों को अज़ाब हो रहा है और किसी बड़े काम की वजह से नहीं हो रहा, ये पेशाब के छींटों से नहीं बचता था, इस वजह से अज़ाब हो रहा है, और दूसरे को चुगली खाता था, इस वजह से दो टुकड़े लिए आपने सरसब्ज़ टहनियों के, एक हिस्सा एक कब्र पे और दूसरा दूसरे कब्र पे लगा दिया। और साथ ये इरशाद फरमाया कि जब तक ये टहनियाँ नहीं सूखेंगी इन मुर्दों के अज़ाब में कमी रहेगी। यानी नबी पाक सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम, आपने उम्मीद का लफ्ज़ बोला, लेकिन हमारा 100% यकीनी बात की वो हैसियत नहीं है जो नबी पाक उम्मीद के साथ बोल दें तो अल्लाह ताला उसी तरह ही फरमा देता है। और यह बाकायदा मसला है, मसला नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम शायद उम्मीद इस तरह के लफ्ज़ बोले तो वो 100% यकीनी उसी तरह ही होता है। नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नमाज जनाज़ा वो ग़ुलामों का अदा फरमाते थे। एक ख़ातून वो मस्जिद की सफाई करती थी तो आपने देखा कि वो नहीं नज़र आ रही कुछ दिन, तो आपने पूछा कि वो किधर हैं, बताया गया कि उनका तो विसाल हो गया है। तो आपने इरशाद फरमाया मुझे क्यों नहीं बताया। तो फिर आप कब्र पर तशरीफ़ लाए और आपने नमाज जनाज़ा कब्र पे पढ़ी और फरमाया अल्लाह पाक ने मेरी इन पर पढ़ी गई नमाज जनाजा की बरकत से रोशनी अता फरमा देगा। तो रसूल दो आलम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम क्या वो कहते हैं, कब्र में लहराएंगे ता हशर चश्मे नूर के, कब्र में लहराएंगे ता हशर चश्मे नूर के, जलवा फरमा होगी जब तलात रसूलुल्लाह की। नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब कब्र में जलवा फरमा हो जाएंगे तो ऐसे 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 जलवे उठेंगे, ऐसे चेहरा अनवर से नूर वो फैलेगा कि क़यामत तक वो कब्र नूरानी हो जाएगी, रोशनी से मुनव्वर हो जाएगी। नबी पाक सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम आपकी तालीमात को हमने रहमदिली के हवाले से, नरमी के हवाले से सुना। अब हम अपना जायज़ा ले लेते हैं। क्या दूसरों की तकलीफ़ देखकर हमारा दिल नरम हो जाता है, हाँ या नहीं? क्या दूसरों की मुश्किल हल करने की फ़ौरन कोशिश करते हैं? क्या आप दूसरों की गलतियों को जल्द माफ़ कर देते हैं? क्या बदला लेने की बजाय इस्लाह को तरजीह देते हैं? क्या भूखे, बीमार या कमज़ोर अफराद की फ़िक्र रहती है? क्या जानवरों या परिंदों पर जुल्म देकर आपका दिल दुखता है? क्या आप माहौल और मखलूक़ात के साथ नरमी बरतते हैं? क्या आपको दूसरों को करीब लाना और मोहब्बत फैलाना पसंद है? क्या आप नफ़रत या तफरीक़ा फैलाने से बचते हैं? क्या दूसरों की परेशानी सुनकर आप ख़ुद भी मुतासर हो जाते हैं? क्या लोगों के आंसू या महरूमी देखकर आप बेचैन होते हैं? क्या आप अल्लाह की रहमत पर अपनी नेकियों से ज़्यादा भरोसा करते हैं? क्या आपके दिल में ये जज्बा रहता है कि मैं दूसरों पर रहम करूं ताकि अल्लाह मुझ पर रहम करे? क्या आप अपने माताहतों या कमज़ोरों के साथ नरम बर्ताव करते हैं? क्या आप अजनबी या नापसंदीदा शख्स के साथ भी हमदर्दी और भलाई करने पे आमादा रहते हैं? अगर 11 से 15 सवाल का जवाब हाँ में है तो मजबूत रहमदिली है, 6 से 10 सवाल तो औसत है और 1 से 5 है तो कमज़ोर रहमदिली है। अपने लिए काफ़ी कोशिश करनी चाहिए। अल्लाह पाक, नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ये जो इरशादात फरमाए हैं
کہ آدمی کو ایمان کے بعد سب سے جو اعلیٰ ترین چیز دی گئی ان میں سے ایک کیا ہے؟ نرمی۔ اللہ پاک ہمیں نرمی اختیار کرنے کی، نرم دل بنائے، گھر میں نرم رکھے، باہر نرم رکھے، نرم رویہ ہمیشہ اپنانے کی توفیق عطا فرمائے۔ آج دوسرے حصے میں ہم پڑھیں کہ دعوت دین کے مراحل اور مختلف مواقع پر جو افعال ہوئے ان میں کیا حکمت تھی اور کیا دروس و نصائح ہمیں میسر آتے ہیں۔ نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی دعوت کے 4 مرحلے تھے۔ سب سے پہلے خفیہ دعوت تھی، 3 سال تک یہ خفیہ دعوت کا سلسلہ جاری رہا۔ اس کے بعد اعلانیہ دعوت تھی، صرف زبان سے، یہ ہجرت تک جاری رہا۔ اس کے بعد اعلانیہ دعوت تھی اور سرکشی کرنے والے ان کے ساتھ اعلان جنگ تھا، ان کے ساتھ جنگ بھی تھی، یہ صلح حدیبیہ تک یہ سلسلہ جاری رہا۔ پھر اعلانیہ دعوت تھی اور جو رکاوٹ کھڑی کریں خود پیش قدمی کر کے جنگ کی اجازت تھی، یہ 4تھا مرحلہ آخر تک جاری رہا۔ ان 4 مراحل میں سے پہلا مرحلہ جو خفیہ دعوت تھی، یہ نبی پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کو جب حکم ہوا آپ نے دعوت دینی شروع کر دی۔ سب سے پہلے اسلام لانے والوں میں آپ کی اہلیہ محترمہ حضرت سیدہ خدیجہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا، مردوں میں سے سیدنا صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ، حضرت سیدنا علی المرتضیٰ شیر خدا لڑکوں میں سے، اور غلاموں میں سے حضرت زید بن حارثہ، اور غلاموں میں اسی طرح حضرت بلال رضی اللہ تعالیٰ عنہ یہ ایمان لائے۔ حضرت سیدنا صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی جو نرمی والا ہم نے پڑھا ہے ابھی ٹاپک، بڑے ملنسار تھے، نرم خو تھے اور ایک صاحب حیثیت آدمی تھے۔ لوگ آپ کے پاس ویسے ہی ٹھیک ہے ڈیرہ پختہ رہندہ سی، لوگ آپ کے پاس آ کر بیٹھتے رہتے تھے اور آپ کو کی بات سنتے تھے، آپ کے پاس آنا جانا تھا۔ تو سیدنا صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی دعوت پر کافی لوگ جو ہے انہوں نے اسلام قبول کیا۔ بڑے لوگوں میں سے جو صاحب حیثیت تھے ان میں سے حضرت سیدنا عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ جیسے، یعنی دوسری پارٹی کی مین چند لوگ جو ہیں ان کو حضرت سیدنا صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی برکت سے اسلام قبول کرنے کی سعادت میسر آئی۔ تو ایک چھوٹی سی جماعت بن گئی، تو اس کے لیے کوئی جگہ ہونی چاہیے تھی، تو جگہ کا انتخاب ہوا۔ حضرت ارقم رضی اللہ تعالیٰ عنہ مسلمان ہو چکے تھے۔ آپ کا گھر جو مشہور ہے دار ارقم، دار گھر کو کہتے ہیں، تو دار ارقم وہاں پہ لوگ جمع ہو جاتے، اور نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے پہلی تربیت گاہ کے طور پر اس گھر کو پسند فرمایا، اور کئی سال تک اس میں رشد و ہدایت کی وہ محفلیں چلتی رہیں۔ اور سیدنا عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ یا سیدنا امیر حمزہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا آنا اور اسلام قبول کرنا یہ بھی اسی دار ارقم میں ہی ہوا۔ تو اگر دار ارقم کو کیوں چنا گیا، اس کی کیا وجہ ہے؟ تو اس کی ایک وجہ یہ تھی کہ دار ارقم یہ صفا مروہ پہاڑی پہ آج بھی وہ جو اینڈ ہوتا ہے وہاں پہ پتھر وغیرہ ابھی بھی پڑے ہوئے ہیں، تو اونچی جگہ پر تھا، وہاں پر تھا، تو وہاں پر ہونے کی وجہ سے نظر رکھی جا سکتی تھی، کفار پہ نظر رکھی جا سکتی تھی کہ کوئی بندہ دشمن جو ہے وہ آئے تو پتہ چل جاتا تھا۔ 3 سال تک وہاں عبادت اور تربیت کا سلسلہ جاری رہا۔ پھر آہستہ آہستہ لوگوں کی تعداد بڑھنے لگی۔ نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو پھر حکم ہوا وَأَنذِرْ عَشِيرَتَكَ الْأَقْرَبِينَ، قریبی رشتہ داروں کو ڈرانے کا۔ آپ نے سب کو جمع فرمایا، اور جمع فرما کے فرمایا اگر میں کہوں کہ اس پہاڑ کے پیچھے سے آ رہا ہے لشکر تو تم کیا کہو گے؟ تو انہوں نے کہا کہ جی ہم نے تو سچ ہی سنا ہے آپ کی زبان سے، تو ہم تو اس کی تصدیق کریں گے۔ تو آپ نے پھر اللہ تعالیٰ کی وحدانیت کی طرف ان کو بلایا۔ ابو لہب وہاں پہ موجود تھا، اس نے بھڑکنا شروع کر دیا، بڑی عجیب عجیب باتیں اس نے کرنا شروع کر دیں، نازیبا انداز اختیار کیا۔ حضرت صفیہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی پھوپھی صاحبہ، انہوں نے اس کو ابو لہب کو چپ کروایا۔ تو پھر نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو جب حکم ہوا فَاسْدَعْ بِمَا تُؤْمَرْ وَأَعْرِضْ عَنِ الْمُشْرِكِينَ، بس وہ بات اعلانیہ کہہ دو جس کا آپ کو حکم دیا جا رہا ہے اور مشرکوں سے منہ پھیر لو۔ تو اس وقت نبی پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم نے اعلانیہ دعوت، اعلانیہ تبلیغ شروع فرما دی۔ پورا عرب پھر آپ کی مخالفت کرنے لگا۔ اب اعلانیہ تبلیغ کے اعلان کے بعد جب آپ نے وہ دعوت دی
تو कुफ़ार ने फिर मुकाबले में कई चालें चलना शुरू कर दी। नबी पाक सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने उनका डट कर मुकाबला किया। एक चाल उनकी ये थी कि वो मजाक और इस्तेहज़ा से काम लेते थे। तबलीग से रोकने के लिए नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का मजाक उड़ाना, करीबी साथियों का मजाक उड़ाना। तो आप जिसका सारे करीबी मजाक उड़ाने वाली कैफियत में रखें उसको, तो और बंदा शायद उसकी बात को कबूल ना करे कि इसके अपने देखें, इनके अपने इनका मजाक उड़ा रहे हैं। तो ये अंदाज़ इनका था। अल्लाह ताला ने इसको ज़िक्र किया, इन्नल्लज़ीना अजरमू कानू मिनल्लज़ीना आमनू यदहकून, बेशक मुजरिम लोग ईमान वालों से हिंसा करते हैं और जब वो उन पर गुजरते हैं ये आपस में उन पर आंखों से इशारे करते हैं। जब अपने घर पलटते हैं खुशियाँ करते पलटते हैं और मुसलमानों को देखते कहते हैं कि ये लोग तो बहके हुए हैं। यानी इस तरह का अंदाज़ काफरों की तरफ से हो गया। अबू जाल, वलीद बिन मुगीरा, आस बिन वाइल समेत कई काफिर सरदार इसमें शामिल थे जो तनज़ करते थे मुसलमानों के गरीब होने पर, गरीब लोगों के नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास इकट्ठा होने पर, और वो कहते थे ये आखिरत की फ़र्ज़ी उम्मीदों के चिराग जलाकर ये हकीकी दुनिया की हकीकी लज़्ज़तों को भी छोड़ चुके हैं। दूसरा काम इन्होंने ये किया कि नबी पाक सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम के बारे में झूठा प्रोपेगेंडा शुरू कर दिया। लोगों के दिलों में वसवसे पैदा किए, शुकूक व शुबहात पैदा करने शुरू कर दिए। जिस तरह अल्लाह ताला ने इरशाद फरमाया, काफिर बोले ये तो नहीं मगर एक बोतान जो इन्होंने बना लिया है। और अगलों की कहानियाँ कहा कभी इसको कि इन्होंने कहानियाँ लिख ली हैं और सुबह शाम पढ़ी जाती हैं। कुरान मजीद इस चीज़ को बयान करता है। ये भी उनका एक बहुत बड़ा प्रोपेगेंडा था कि इनके बारे में शुकूक व शुबहात पैदा किए जाएं, लोगों के अंदर वसवसे आ जाएं ताकि लोग रसूल दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बात ना सुने। इसमें फिर दूसरा पहलू उन्होंने इख्तियार किया कि हम भी यूँ करते हैं कि कहानियाँ शानियाँ लोगों को सुनाते हैं। ये पहले बादशाहों के ये भी शायद उन्होंने ये समझा कि ये भी किसी कहानियाँ कोई सुनाते हैं, तो कुरान मजीद को माज़अल्लाह उन्होंने ये तसव्वुर किया। उन्होंने कहा हम भी कोई कहानियाँ शानियाँ गढ़ते हैं। फिर इन्होंने रुस्तम, असफंशार वगैरह के किस्से जो आना जाना था जिसका नदर बिन हारिस का, ये चूँकि तिजारत के लिए आता जाता था, तो इसने वो किस्से कहानियाँ शुरू कर दी है कि जी ये हम सुनाते हैं और लोग जो है वो इससे नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बात सुनने के बजाय हमारी बात सुने। फिर माल हाज़र रसूल याकुल ताम यमशी फिल अस्वाक़, ये कैसे रसूल हैं, खाते भी हैं और बाज़ारों में चलते भी हैं। इस तरह की बातें उन्होंने करके मकसद क्या था, वसवसा पैदा करना। मुतबादल पेश किया जाए कि एक लौंडी ख़रीदी, लौंडी को कहा कि तुम गाना बजाना शुरू कर दो, तो लोग गाने बजाने के लिए जमा हो जाएंगे। यानी मुतबादल, उधर ना जाओ, उधर जाके तुमने ये सुनना है कुछ, तो इधर आओगे तो हम तुम्हें ये सुनाएंगे। ये उन्होंने बाकायदा एक लौंडी ख़रीदी और उसको कहा कि इस तरह करो, और नदर बिन हारिस से अपने ज़िम्मे ले लिया। तिजारत के लिए चूँकि मुख्तलिफ़ मुल्कों का सफ़र करता था तो वो कहानियाँ शानियाँ सुनता सुनाता आप तो आदो समूद के वो इबरतनाक किस्से बयान फरमाते जो अल्लाह पाक ने इरशाद फरमाए। लेकिन वो नदर बिन हारिस ने इसका हल ये निकालते हुए इस तरह का रुस्तम और असफनयार और ईरान के शहनशाहों के किस्से सुनाना शुरू कर दिए। अल्लाह ताला ने इरशाद फरमाया, कुछ लोग खेल की बात ख़रीदते हैं कि अल्लाह की राह से बेका दे, बेसमझे और उसे हंसी बना लें, और इस तरह उस लौंडी के ज़िम्मे लगाया कि तू लोग आएंगे उनको खिलाएंगे पिलाएंगे तो उन्हें गाना होना चाहिए। ये उसने मुतबादल पेश किया लोगों को कि जो नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास है हमारे पास उसके मुतबादल के तौर पर ये है। लेकिन कहाँ जहन्नम की पस्तियाँ और कहाँ जन्नत की बुलंद मनसब। इस तरह सौदेबाजी फिर की, यानी चौथी ये साजिश चाल चली कि सौदेबाजी, कि आप क्या चाहते हैं, माल लेना चाहते हैं और यहाँ आप कोई ओहदा लेना चाहते हैं या और कुछ इस तरह का सिलसिला करना चाहते हैं। तो आपने फरमाया ऐसा कुछ भी नहीं है। फिर उन्होंने कहा कुछ दरमियानी रास्ता निकालते हैं। किस किस अंदाज में कुफर आता है बहकाने के लिए। नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को कहा गया कि दरमियानी रास्ता निकालते हैं, आप कुछ बात हम आपकी मान लेते हैं, कुछ आप हमारी मान लें। आप हमारे बुतों को
की इबादत एक दिन कर लिया करें, एक साल एक साल आप हमारे माबूदों की इबादत करें, एक साल हम आपके माबूद को मान लेंगे, उसकी इबादत कर लेंगे। नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ज़ाहिर है इसका जवाब दिया। फिर उनका अच्छा सिर्फ हाथ ही रख दे, ताज़ीम कर दे हमारे बुत की, तो आपने बरमला ये सूरह मुबारक तिलावत की, या अय्युहल काफिरून ला आबुदु मा ताबुदून वला अंतुम आबिदून मा अअबुदु वला अना आबिदुम मा अबदतुम वला अंतुम आबिदून मा अअबुद लकुम दीनुकुम वलिया दीन। और काफरो, मैं तुम्हारा जिसकी तुम इबादत करते हो मैं इबादत नहीं करूँगा, और जिसकी मैं करता हूँ तुम नहीं करोगे। तुम्हारे लिए तुम्हारा दीन है और मेरे लिए मेरा दीन है। यानी ये कोई ये अंदाज़ इस तरह का इख्तियार नहीं किया जाएगा। फिर वो मायूस हो गया, तो अब उन्होंने कहा कोई चारा नहीं चल रहा, तो जुल्म सितम का बाज़ार उन्होंने फिर गर्म कर दिया, ताल्लुकात ख़त्म कर दिए, तानो तशनी का निशाना बनाया, कमज़ोर मुसलमानों के साथ उन्होंने जुल्म किया। अब इस पर जायज़ा हम अपना लेना चाहें तो आप देख सकते हैं इन सवालों के जवाबात ज़हनी तौर पर कि दावत इस्लाम का पहला दौर खुफिया तरीके से हुआ, इससे क्या फ़वायद हासिल हुए, हिकमतें में फिर मैं अर्ज़ करता हूँ। इस्लाम की पहली तरबियत गाह कौन सी थी और उसके इंतखाब की वजूहात क्या थी। हज़रत अरकम बिन अबू अरकम के बारे में क्या जानते हैं। मुस्तफ़ा जान रहमत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हिफाजत से अबू तालिब को रोकने के लिए कुरैश ने क्या इक़दाम किए। उन्होंने बाकायदा अगर कहा कि जनाब ये इनको रोकें, और फिर वो चाँद और ये वो जब आपने जवाब दिया कि चाँद मेरे एक हाथ पे रखे, सूरज एक हाथ पे रखे, जनाब अबू तालिब ने यहाँ तक कहा कि पहले मैं इनकी आंखों में मेरे लिए एहतराम होता था, तो अब मैं इनकी आंखों में खून देख रहा हूँ, ये तो लड़ेंगे, अब आपके साथ ये लिहाज नहीं करेंगे मेरा। नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हक़ के लिए उनकी किसी बात की कोई परवाह ना की। दावत इस्लाम रोकने के लिए कुफार कुरैश ने कौन कौन सी चालें चली। अच्छा, इसमें थोड़ा सा हिकमतें हम देख लेते हैं। राजदारी क्यों बरती गई। जब दीन हक़ सच्चा है तो राजदारी की क्या ज़रूरत थी। 3 साल खामोशी से दावत देते रहे तो क्या वजह थी। असल यह है कि नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम रोल मॉडल है, क़यामत तक के आने वाले मुबल्लिगीन के लिए, दाईन के लिए भी रोल मॉडल है। तो हिकमत अमली की तरफ मुतवज्जे करना कि हिकमत अमली से काम लेना चाहिए। इस तरह नहीं है कि बंदा सर धुन दे जिधर जिस तरह भी पे हिकमत उदउ इला सबील रब्बिका बिल हिकमत वल मौइज़तिल हसना। नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हिकमत को पेश नज़र रखा, और हिकमत का तकाज़ा ये था कि पहले खुफिया दावत दी जाए, तो आपने खुफिया दावत इरशाद फरमाए। फिर यह है कि इस्लाम में दाखिल होने वाले अव्वलीन जो लोग थे वो कमज़ोर लोग थे। तो ये याद रखिए कि ये कुदरती बात है कि हर नबी के साथ जिन लोगों ने इस्लाम की तरफ लब्बैक कहा वो लोग कमज़ोर ही हुआ करते थे। अक्सर उनमें से ये हज़रत नूह अलैहिस्सलाम का मजाक उड़ाया गया कि करीब आपके कमज़ोर लोग हैं। दीगर अंबिया किराम अला नबीना अलैहिस्सलाम का इस तरह नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से। तो ये अल्लाह ताला की एक हिकमत है। बादल इस्लाम गरीबन व सयऊद फिल गुरबा। इस्लाम गुरबत में शुरू हुआ, गुरबत में लौट आएगा। अजनबियत भी मफ़हूम है इसका, एक इसका ये है कि गरीबों में ही लौट आएगा। आज हम देखते हैं कि इस दौर में लोग जब बैठ के सोचते हैं ना कि यहाँ पर यार ये काम होना चाहिए, दीनी एतबार से ये वर्क होना चाहिए, यहाँ पर इस चीज़ की ज़रूरत है, इस चीज़ की ज़रूरत है, वो बैठ के सोचने वाले जो गौर व फिक्र करने वाले होते हैं अक्सर जगहों पे वो कमज़ोर लोग होते हैं। बड़े लोग जो उमरा तबका में हैं उनको ये फ़िक्र ही कोई नहीं है, उनको इस चीज़ की तरफ तवज्जो ही कोई नहीं है कि दीन की खिदमत भी कोई चीज़ होती है, उसके लिए भी कावश की जाती है, कोशिश की जाती है। ये मैं सब की बात नहीं कर रहा, बड़े बड़े मालदार लोग जो हैं बड़े बड़े दीन की खिदमत करने वाले भी हैं, लेकिन उमूमन अगर इज्तिमाई एतबार से देखा जाए तो उमूमन ये है कि गुरबा इस बारे में सोच रहे होते हैं, प्लान कर रहे होते हैं, प्रोग्राम्स बना रहे होते हैं क्या होना चाहिए, किस अंदाज में होना चाहिए, जबकि जो उमरा हैं उनकी तवज्जो नहीं होती। गुरबा को ये सआदत मिल रही होती है अक्सर बेशतर। इज़ा क़ाल मलउल्लज़ीना इस्तकबरू मिन क़ौमी लिल्लज़ीना इस्तुज़इफ़ू लिमन आमन मिनहुम। हज़रत सालेह अलैहिस्सलाम उनके साथ कमज़ोर लोग आए थे, हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम के साथ कमज़ोर लोग आए थे। वअौरसनल क़ौमल्लज़ीना कानू युस्तज़अफ़ूना मशारिक़ल अर्दि व मग़ारिबहा। कुरान मजीद में इनका ज़िक्र है मुख्तलिफ़ अंदाज़ में मुख्तलिफ़ लोगों का। तो ये इसमें ये बात पेश नज़र रहनी चाहिए कि ये अल्लाह ताला जल्ल जलालहू की तरफ से एक कानून और एक ये सिलसिला चल रहा है। फिर हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दावत जो
قریبیوں کو آپ نے دی گی اور کمزور لوگ آپ کے ساتھ آئے تو قریب نے دعوت اتنی قبول نہ کی. اب 3 سال کے عرصے میں وہ 40 بندے مسلمان ہوئے ہیں. اس کی کیا وجہ ہے؟ ایک تو یہ قریبیوں کو دعوت دینے سے یہ ہے کہ یہ پیش نظر رہے سب کہ آپ نے ایک نشان نور قائم کیا ہے کہ سب سے پہلے بندے کی اپنی ذات ہوتی ہے، پھر اس کے اہل ہوتے ہیں، اور اس کے بعد پھر محلہ، گلی، محلہ، اور پھر جتنا دائرہ کار ہے اس قدر اس پر ذمہ داریاں عائد ہوتی ہیں. تو نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پہلے غار حرا کی وہ خلوتیں، قلب مقدس جو ہے اس امانت کے لیے تیار ہوتا رہا، پھر اس کے بعد قریبی رشتہ دار، اور اس کے بعد عام دعوت کا سلسلہ آپ نے قائم فرمایا. باقی رہ گئی یہ بات ہے کہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی دعوت کا مقصد عرب قوم کی ترویج نہیں تھی. کوئی کسی علاقے کے حضرت بلال رضی اللہ تعالیٰ عنہ، حضرت خباب، اور کوئی کسی علاقے کے کسی علاقے کے تشریف لائے ہوئے لوگوں نے اسلام کو قبول کیا ہے، تو یہ اس کا مطلب یہ ہے کہ عرب قوم کی ترویج مقصود نہیں ہے، مقصود اسلام کی تبلیغ ہے. اور اس میں وہ کوئی کسی خطے کا یا کسی علاقے کا یا کسی تعلق کا نہیں ہے. جو جس انداز میں آئے اللہ تعالیٰ کے رسول صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم اس کو رحمت عطا فرماتے ہیں. اور اس چیز سے کوئی یہ جتنے مستشرقین ہیں یا ملحدین ہیں وہ جو اعتراضات اٹھاتے ہیں، وہ کوئی بندہ اعتراض نہیں اٹھا سکتا. نہیں جی کوئی یہ شاید قوم کا مسئلہ تھا، قوم نے مل کر کوئی فیصلہ لیا تھا، یا ایک مخصوص علاقے کا مسئلہ تھا تو انہوں نے مل کے ایک پروگرام بنایا کہ یوں کر لیں یوں کر لیں، تو یہ دین حنیف کوئی اس طرح نہیں، بس ایک گروہ کا کوئی اس طرح نہیں تھا. یہ اس کی عالمگیریت تھی. کافروں نے پھر کیا کیا؟ مسلمانوں کو تکلیف دینا شروع کر دی. نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو بڑی دقتوں کا سامنا کرنا پڑا. صحابہ کرام علیہم رضوان کو ستایا گیا. ایسے ایسے ظلم کے پہاڑ توڑے گئے کہ آج بھی رونگٹے کھڑے ہو جاتے ہیں جب ہم ان کو پڑھتے ہیں، سنتے ہیں، سناتے ہیں. کافروں کی دشمنی کی وجہ کیا تھی؟ اصل یہ تھا کہ کافروں کے لاچار باطل معبود، ان کی پوجا پاٹ اور ان کے نذرانوں کے ساتھ ان کا ایک سلسلہ بنا ہوا تھا. اب قریش کی جو مذہبی چودراہٹ تھی، اس چودراہٹ کا جنازہ اسلام نے نکال دیا تھا. جو انہوں نے ایک ماحول بنایا ہوا تھا، ایک ہوا بنایا ہوا تھا، تو قرآن مجید کی سحر افرینی نے دل و دماغ کو جھنجھوڑ کے رکھ دیا تھا. اور ان کی بالکل اس طرح ان کو نظر آ رہا تھا کہ یہ ہماری سارا وہ ٹور ٹپا وہ ختم ہو رہا ہے. یہ سب ان کو نظر آ رہا تھا. اس وجہ سے انہوں نے مخالفت کی، اور وہ دل سے وہ مانتے تھے. قرآن مجید کی سحر افرینی سے ان کے دل وہ لرز اٹھے تھے، اور وہ سمجھتے تھے. جس طرح اخنس بن شریک نے ابو جہل سے پوچھا، پیچھے ذکر ہوا، وہ سارا سلسلہ تھا. اب رئیسان قریش خود قرآن مجید سنے. 2-3 دفعہ اس طرح ہوا کہ ابو سفیان اپنے گھر سے نکلے، ابو جہل اپنے گھر سے نکلا، اخنس بن شریک نکلا، الگ الگ. رات کو جب نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم تلاوت فرماتے تھے تو یہ اس کی لذت حاصل کرنے کے لیے، قرآن مجید کو سننے کے لیے الگ الگ تاریکی کا فائدہ اٹھا کے وہاں پہنچے، کونے میں بیٹھ کے سنتے رہے. پھر جب واپس ہو لیے تو قدرتی راستے میں ایک دوسرے کے ساتھ ملاقات ہو گئی. سمجھ آ گئی کہ میں جس مقصد کے لیے آ گیا تھا یہ بھی اس لیے، یہ بھی اس لیے. پھر آپس میں انہوں نے عہد کیا آئندہ نہیں آنا. لیکن جب دوسری رات ہوئی تو اس لذت نے، قرآن مجید کی لذت نے پھر ان کو کھینچا. پھر وہاں پر گئے اور پھر ایک دوسرے کے ساتھ ملے. پھر اخنس بن شریک جو ہے اس نے یہ بھی کیا، ڈنڈا پکڑا اور ابو سفیان کے گھر جا کر کہنے لگا جو کچھ سنا ہے مجھے سچ بتائیں، آپ اس کے بارے میں کیا کہتے ہیں. تو آپ نے فرمایا اخنس بن شریک کو کہ پہلے تو بتا. اس نے کہا راہ الحق، مجھے تو لگتا ہے کہ جو بات کرتے ہیں بالکل سچ کرتے ہیں، حق نبی پاک کی زبان سے نکلتا ہے. تو ابو سفیان ٹال ٹول گئے اس وقت اور کہنے لگے کچھ باتوں کی تو مجھے سمجھ نہیں آئی، جبکہ کچھ کی مجھے سمجھ آ گئی ہے. پھر ابو جہل کے پاس اخنس بن شریک گیا تو وہ پہلے بھی عرض ہوا کہ ابو جہل کو ایک موقع پر اس نے یہ بھی کہا کہ میں اور تو اکیلے ہیں، سچ بتا. تو اس نے کہا کہ خدا کی قسم بے شک وہ سچے ہیں، ایک جھوٹا حرف بھی ان کی زبان پہ نہیں آیا. لیکن اصل وجہ یہ ہے کہ قصی کی اولاد ہیں. آج اور خانہ کعبہ کے متعلق سارے اعزاز
پہلے ہی ان کے پاس ہیں، اب یہ انہوں نے نبوت بھی ان کے پاس ہوگی تو پھر ہمارے پاس باقی بچا کیا؟ یہ ابو جہل کی خباثت کی ساری وجہ تھی اور مین بیس تھی۔ بہرکیف پھر نبی پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کو اللہ تعالیٰ جل جلالہ نے جو رعب، جو مرتبہ، جو آپ کو عزت اور عظمت دی ہوئی تھی، خاندانوں کے اعتبار سے بھی آپ کے خاندان کو اس کی سارے وہ تھیں چیزیں تھیں، لیکن کافروں نے اب ظلم کے پہاڑ توڑے۔ ابو لہب نے ظلم کیے، عبد العزیٰ یہ اتنا بدبخت تھا، اتنی تکلیف دیتا تھا، کوڑا کرکٹ ڈالنا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے گھر میں۔ اس کے دو بیٹوں کے ساتھ نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی دو بیٹیوں کا نکاح ہوا تھا، اس نے ان کو طلاق دلوا دی۔ اور پھر آپ جب دعوت دے رہے ہوتے تھے، ایک مرتبہ ایک ذوالمجاز وہاں کے میلے میں آپ لوگوں کے جہاں پہ بھی لوگ جمع ہوتے تھے، نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی کوشش ہوتی تھی کہ تبلیغ کر دی جائے، تو وہاں پر آپ دعوت دے رہے تھے، وہ گلا پھاڑ کے ساتھ جاتا کہ یہ کاذب ہیں، جھوٹ بولتے ہیں، یہ بے دین ہیں، ان کی باتوں میں مت آنا، آوازیں کسنے کے ساتھ بعض اوقات آپ کو معاذ اللہ ثم معاذ اللہ پتھر برساتا آپ پر دور سے، نشانہ بناتا، اس طرح کی یہ حرکتیں کرتا، آپ کو جواب نہ دیتے، اتنا کہتے اب کیا پڑوسی کا حق یہ ہوتا ہے، پڑوسی کے ساتھ یہ سلوک کیا جاتا ہے، اتنا آپ فرما دیتے۔ ابو جہل نے اتنے ظلم کیے، کعبہ شریف میں آپ نماز پڑھ رہے تھے، ابو جہل بھاری پتھر لے کر اٹھا معاذ اللہ ثم معاذ اللہ شہید کرنے کے ارادے سے، لیکن جب قریب گیا تو گھبرا کر پلٹ آیا تو کہنے لگا ایک بہت بڑا اونٹ ہے، اس نے منہ کھلا ہوا تھا، مجھے ہڑپ کرنے لگا تھا۔ تو نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا حضرت جبریل تھے، اور اگر یہ مزید قریب آتا تو وہ اس کو پکڑ لیتے۔ اس طرح یہ ایسا خبیث آدمی تھا، بیٹھے ہوئے تھے کہ اس کو شرارت سوجی، لعنت لینا چاہیے۔ اس نے کہا کہ وہ فلاں جگہ پر اوجڑی وغیرہ پڑی ہوئی ہے، غلاظتیں اور گندگیاں پڑی ہوئی ہیں، جو کوئی اٹھا کر لائے اور سجدے میں جائے، ان کی گردن اور پشت پر رکھ دے تو مزہ آ جائے۔ عقبہ بن ابی معیط ہے، یہ بدبختی کے لیے اس نے خود کو پیش کیا، یہ گیا اور وہاں سے غلاظت میں لتھڑا ہوا بچہ دانی جو ہوتی ہے بدبودار، وہ اٹھائی اور لا کر نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے جو صاحب نظافت ہیں، پاکیزہ ترین نظیف ترین شخصیت ہیں، ان کے اوپر وہ ڈال دی، اور گردن پر، کندھوں پر کافر یہ منظر دیکھ کر بولے ہو رہے تھے۔ خاتون جنت حضرت سیدہ طیبہ طاہرہ رضی اللہ تعالی عنہ تشریف لائیں، انہوں نے اپنے ننھے ہاتھوں سے ان غلاظتوں کو دور کیا۔ آپ نے اس وقت کہا اللہم علیکا بے قریش، اس وقت یہ دعا کی، اور وہ ڈر گئے، لرز گئے کہ ان کی زبان سے جو نکلتا ہے وہ ہو کر رہتا ہے۔ لیکن جب انہوں نے نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ویسے درگزر فرماتے تھے، لیکن اللہ کی بارگاہ میں راز نیاز میں مصروف تھے، تو اس وقت انہوں نے یہ انداز اختیار کیا، تو آپ نے یہ جملے بولے۔ حضرت عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ خدا کی قسم میں نے ان سب کافروں کو بدر کی جنگ میں دیکھا، ان کی لاشیں زمین پر پڑی ہوئی تھیں، ذلت کے ساتھ ان کو گھسیٹ کر بدر کے کنویں میں پھینکا گیا۔ یعنی وہ جو نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اس وقت کہا اللہم علیکا بے قریش، اس کی برکتیں وہاں پہ ظاہر ہو رہی تھیں۔ عقبہ نے ایک مرتبہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نماز میں مصروف تھے، آ کر گلے میں چادر ڈالی اور مروڑا ڈالا، آپ کا گلا گھٹنے لگا، کھڑے نہ رہ سکے، مبارک گھٹنے زمین تک جا لگے۔ تو پھر حضرت سیدنا صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ تشریف لائے اور آپ نے چھڑوایا، روتے بھی جا رہے تھے اور ساتھ کہتے جا رہے تھے اتقتلون رجلا ان یقول ربی اللہ، کیا تم ایسے آدمی کے ساتھ یہ سلوک کرتے ہو جو کہتا ہے میرا رب اللہ ہے۔ بے شمار واقعات ہوئے، تمام مسلمانوں پر عجیب سے ظلم کیے گئے۔ حضرت سیدنا صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو کئی دفعہ مارا، اور ایک دفعہ تو اتنا پیٹا کہ کئی دن تک بے ہوش رہے۔ اور حضرت سیدنا عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ جو بنو امیہ کے معزز رکن تھے، اسلام قبول کرنے کی وجہ سے ان کا چچا ان کو تکلیفیں دیتا، رسیوں میں باندھ دیتا اور عرب کی تپتی دھوپ میں ڈال دیتا۔ حضرت مصعب بن عمیر جو ایمان لانے سے پہلے ان کا یہ تھا کہ لوگوں کی آنکھ کا تارا تھے، امیر ترین تھے، بڑا نرم لباس اور جس گلی میں گزرتے خوشبوئیں اتنی خوشبوئیں انہوں نے لگائی ہوتی تھیں،
اور مہنگی ترین جوتا ڈالا ہوا ہوتا تھا، اس طرح کی کیفیات ان کی ہوتی تھی، لیکن بعد میں ایذائیں برداشت کرتے رہے، اتنی ایذائیں برداشت کیں کہ جس طرح کھال کی یہ سانپ کینچلی اتارتا ہے، اس طرح آپ کے جسم سے کھال جو ہے وہ جدا ہوتی تھی، جس پر ان کا بس چلا۔ حضرت بلال حبشی رضی اللہ تعالیٰ عنہ بتوں کے پاس کھڑے ہوئے ان کے اوپر تھوک دیا۔ ایک آدمی نے دیکھ لیا، مالک ابن جدعان نے، اس نے جا کر لوگوں سے کہا یہ ہوا ہے وہ ہوا ہے، تو لوگوں کو سارا واقعہ سنایا، تو لوگوں کو کہہ دیا گیا جی بلال سے جو چاہیں سلوک کریں۔ امیہ نے ابن جدعان سے خرید لیا، ظلم کے نئے نئے طریقے ڈھونڈتا، گردن میں رسی ڈال کر مکہ کے، اندازہ لگائیے کہ گردن میں رسی ڈال کر ایک آدمی کو گھسیٹا جا رہا ہے، مکہ کے اوباشوں کے ہاتھوں میں دے دیتا، گلیوں میں گھسیٹتے جا رہے ہیں، بھوکا رکھا ہوا ہے، پیاسا رکھا ہوا ہے، تپتی ریت پہ، دھوپ میں ریت پہ لٹا کے پھر سینے پہ پتھر رکھا ہوا ہے، جسم کو پتھروں سے کچلا جاتا ہے، حتیٰ کہ وہ اتنا خون بہتا ہے، کوئلوں پہ جب ڈالا جاتا ہے اتنا خون بہتا ہے کہ اس خون سے اس چربی پگھلنے کی وجہ سے کوئلے بجھ جاتے ہیں، اتنی تکلیفیں برداشت کرتے ہیں صحابہ، لیکن زبان پر پھر بھی اللہ کی وحدانیت کے نعرے لگاتے نظر آتے۔ صحابہ کے بارے میں بات کرنے والے، سطحی بات کرنے والے، پتہ نہیں کس آمقوں کی دنیا میں رہتے ہیں، کتنی ان پہ بدبختی غالب ہے، بات کرتے ہوئے سوچتے نہیں ہیں۔ صحابہ کرام علیہم رضوان کو پڑھیں تو جو انہوں نے کیا ہے یہ بس کوئی اللہ کا ان پہ فضل تھا، انتخاب تھا اللہ پاک کا، یہ وہی کر سکتے تھے، کسی میں اور میں یہ طاقت نہیں ہے، اور ہمارے جیسے لوگ تو شاید وہ ایک جھٹکا بھی نہ برداشت کر سکیں جو انداز انہوں نے اختیار کیا ہے۔ اللہ تعالیٰ ان کی عظمت سمجھنے، دل میں اپنانے کی توفیق عطا فرمائے، اور ہمیں بھی وہ قوت اور وہ طاقت اور وہ استقامت اور وہ جذبہ صادقہ عطا فرمائے جو صحابہ کرام علیہم رضوان کو عطا فرمائے۔ حضرت خباب بن ارت، آپ کا ام انمار کے غلام بننے سے پہلے آزاد تھے، لیکن ام انمار نے کسی نے منڈی میں پکڑ کے بیچ دیا، خرید لیا، اس نے خرید کے پھر وہ چربی پگھل جاتی، انگاروں کے اوپر آپ کو ڈالا جاتا، لوہے کی سلاخیں لے کر وہ آپ کو داغتی، گرم کر کے آپ کے جسم پر لگاتی۔ پھر جب نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو ایک مرتبہ عرض کیا تو آپ نے اپنے وہ کن کی کنچی والے لب مبارک ان کو حرکت دی اور عرض کیا اللہم انصر خباب، یا اللہ خباب کی مدد فرما۔ اس مدد کے اسباب یوں ہوئے کہ وہ ام انمار خود بیمار ہوگی، اور اس بیماری کا علاج یہ بتایا گیا کہ جسم کو دغواؤ۔ اب وہی سلاخ حضرت خباب کے پاس ہوتی اور حضرت خباب رضی اللہ تعالیٰ عنہ اس کے جسم کو داغتے۔ حضرت عمار کے والد گرامی حضرت یاسر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا تعلق یمن سے تھا، اب مکہ شریف میں آ کر آباد ہو گئے تھے، تو آپ کے پورے گھر کو لوگوں نے اذیتیں دیں اسلام قبول کرنے کی وجہ سے۔ سب حضرت سمیہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو ان کے مالک نے ابو جہل کے حوالے کیا، ابو جہل نے پہلے بلایا پھسلایا کوشش کی، لیکن آپ نے استقامت دکھائی، اس نے پھر ظلم کے پار توڑے اور معاذ اللہ نیزہ مار کا شہید کیا۔ حضرت عمار کو بھی ننگی پشت کے بل انگاروں پر لٹایا جاتا۔ یہ سب سے پہلے جو شہادت کی سعادت اسلام کے لیے میسر آئی ہے وہ ان آل یاسر رضی اللہ تعالی عنہم کو یہ سعادت میسر آئی ہے۔ اب اس میں ایک بات یہ ہو سکتی ہے کہ اذیتیں برداشت کرنے کا کیا مطلب ہوگا، حق پر تھے پھر اتنی اذیتیں، تو یہ یاد رکھیں کون بندہ پکا ہے کون کچا ہے یہ آزمائش میں آگے پتہ چلتا ہے، اور قرآن مجید کہتا ہے آحسب الناس ان یترکوا ان یقولوا آمنا وہم لا یفتنون، کیا لوگ یہ سمجھتے ہیں بس وہ اتنا کہہ دیں ہم ایمان لائے تو یہ کافی ہے، ان کی آزمائش نہیں کی جائے گی، یعنی آزمائش ہوگی، اور زبانی کلامی دعویٰ کس کا ہے اور حقیقی دعویٰ کس کا ہے یہ واضح ہو جائے گا۔ یہ اسباب ہیں جن سے بندے کو پتہ چلتا ہے۔ بہرکیف ان مصیبتوں پر صحابہ کرام صبر کرتے رہے، ابھی جہاد کا حکم نہیں آیا تھا، برداشت کرتے رہے۔ نبی پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم وہ اس انداز کو ملاحظہ فرماتے، بعض اوقات دعا بھی فرما دیتے، تو ہمیں اس سے پتہ چلتا ہے کہ آزمائشیں آتی ہیں اور مصیبتیں آتی ہیں دین کے لیے، اور ان مصیبتوں کو آزمائشوں کو برداشت کرنا یہ اہل حق کا شیوا رہا ہے۔ ہم اللہ پاک سے عافیت کا سوال کرتے ہیں اور اس کی بارگاہ میں یہ عرض گزار ہیں کہ ہمیں بھی اللہ پاک وہ استقامت اور وہ جذبہ صادقہ عطا فرمائے۔ اگر وہ آپ نے دوبارہ
ذہن میں دہرانا ہو سبق تو ان سوالوں کے جوابات کی طرف توجہ دیں گے تو وہ آپ کا دوبارہ تازہ ہو جائے۔ کیا وجہ تھی کہ کفار قریش نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کا سچ ماننے کے باوجود دولت اسلام سے محروم رہے؟ رئیسان قریش چھپ کر آقا کی تلاوت سنتے تھے، اس کا واقعہ بیان کریں۔ کفار قریش نے مصطفیٰ جان رحمت پر کیا کیا مظالم ڈھائے؟ صحابہ کرام علیہم رضوان پر ہونے والے ظلم و ستم کو بیان کیجیے۔ ایمان والوں کو اکثر مصیبتوں اور آزمائشوں کا سامنا کیوں رہتا ہے؟ اس کا جواب دیجیے۔ اللہ پاک ہمیں جو اسباق ہم پڑھ رہے ہیں ان میں سے جس انداز میں جو عمل کی صورت ہے اس کو اختیار کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔